अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कैसे हैं आप सब? आप सब के लिए एक गुड न्यूज़ है, अच्छी खबर है। और ख़बर यह है कि मिल्लत टाइम्स की डॉक्यूमेंट्री अब रिलीज़ होने जा रही है। आज से 2 महीना पहले हमने ऐलान किया था कि 18 नवंबर को मिल्लत टाइम्स की डॉक्यूमेंट्री रिलीज़ होगी, लेकिन वक्त पर मिल्लत टाइम्स की डॉक्यूमेंट्री की एडिटिंग नहीं हो सकी। कई सारा काम बाकी रह गया, इस वजह से ताख़िर हो गई। और ये जो ताख़िर है वो 1 दिन की नहीं, 1 हफ़्ते की नहीं हुई, बल्कि 2 महीने की ताख़िर हो गई। लेकिन अब डॉक्यूमेंट्री फ़ाइनल है। थंबनेल भी आप स्क्रीन पर देख सकते हैं। और इंशाअल्लाह ताला कल 14 जनवरी को रात के 8 बजे बुध के दिन ये डॉक्यूमेंट्री मिल्लत टाइम्स के इसी यूट्यूब चैनल पर रिलीज़ हो रही है। यानी मिल्लत टाइम्स का जो मेन चैनल है मिल्लत टाइम्स, उसी पर यह डॉक्यूमेंट्री रिलीज़ होगी। तैयारी पूरी हो चुकी है और मिल्लत टाइम्स की पूरी टीम एक्साइटेड है। और उम्मीद यह है कि इस डॉक्यूमेंट्री को आपकी मोहब्बत मिलेगी, आपका प्यार मिलेगा। आप सिर्फ खुद नहीं देखेंगे बल्कि आप अपने दोस्तों को भी दिखाएंगे। जिन लोगों ने अभी तक मिल्लत टाइम्स को एक मरतबा भी नहीं देखा है, उन तक भी मिल्लत टाइम्स की इस डॉक्यूमेंट्री को आप पहुंचाएंगे। क्योंकि मिल्लत टाइम्स के जितने सब्सक्राइबर्स हैं या जितने व्यूवर्स हैं या जो कैजुअल व्यूवर्स हैं या रेगुलर व्यूवर्स हैं, वो तो देखेंगे ही देखेंगे। क्योंकि जिस तरह मिल्लत टाइम्स की डॉक्यूमेंट्री का अनाउंसमेंट होने के बाद आप सब लोगों ने बार बार कमेंट में आकर सवाल पूछा, फ़ोन करके पूछा। कुछ लोग तो ऐसे चाहने वाले हैं जो रोज़ाना दिन में 1-2 मरतबा कॉल करते हैं कि मिल्लत टाइम्स की डॉक्यूमेंट्री कब रिलीज़ हो रही है, शिद्दत से इंतज़ार है। और ऐसे तमाम चाहने वालों का दिल से शुक्रिया कि मिल्लत टाइम्स की डॉक्यूमेंट्री का आपको इंतज़ार था, लेकिन इंतज़ार की घड़ियाँ अब ख़त्म हो चुकी है। 14 जनवरी रात 8 बजे बुध के दिन ये डॉक्यूमेंट्री रिलीज़ हो रही है। और ये जो डॉक्यूमेंट्री है बहुत ज़्यादा अहम है। मैं हमेशा कहता हूँ कि मीडिया आज के दौर में मुसलमानों की सबसे बड़ी ज़रूरत है। क्योंकि मेन स्ट्रीम मीडिया और गोदी मीडिया मुसलमानों को दहशतगर्द बनाने का काम करता है, मुसलमानों को मुजरिम बनाने का काम करता है। हर मामले का इल्ज़ाम मुसलमानों पर लगाया जाता है। और गोदी मीडिया की तरफ से जब ये झूठा प्रोपेगेंडा होता है, उसके बाद पुलिस पूरा सिस्टम भी मुसलमानों को दहशतगर्द बनाने की कोशिश करता है। मुसलमानों को गिरफ़्तार किया जाता है, उनकी ज़िंदगी बर्बाद की जाती है, सादा पेपर पर उनसे साइन करवाया जाता है, फिर अपनी मर्ज़ी से उनको फंसा दिया जाता है, मनगढ़ंत इल्ज़ाम लगा दिए जाते हैं और मजबूर किया जाता है कि तुम इकरार करो कि तुमने इस तरह का जुर्म किया है, तुमने इस तरह के जराइम को अंजाम दिया है। और अगर कोई इकरार नहीं करता तो उनकी फैमिली को टॉर्चर किया जाता है, उनको शदीद अज़ियतों से दोचार किया जाता है, दहशतगर्द बना दिया जाता है। और 20 साल 22 साल इस तरह उनके गुजर जाते हैं। और जब मामला आला अदालतों में जाता है, फिर पुलिस के पास कोई सबूत नहीं होता, एजेंसीज़ के पास कोई सबूत नहीं होता। और ज़िंदगी के 20 साल 22 साल गुजर जाने के बाद उन सब को रिहाई मिलती है। हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट से फैसला आता है कि सब बेगुनाह हैं। ये जो डॉक्यूमेंट्री आ रही है, आप इसको देखेंगे सुनेंगे तो आपके रोंगटे खड़े हो जाएंगे कि किस तरह एक नौजवान को पुलिस ने ATS ने गिरफ़्तार किया और उस वक्त उनकी उम्र थी 25 साल। और जब वो जेल से बाहर निकल रहे हैं तो उनकी उम्र 45 या 40 को क्रॉस कर चुकी है। किसी की उम्र उस वक्त थी 45 साल और आज उसकी उम्र 65 साल हो चुकी है। कोई 35 साल का 30 साल का जवान था, आज 50 से ज़्यादा उसकी उम्र हो चुकी है। और पूरा हुलिया तब्दील हो जाता है, पूरी शक्ल बदल जाती है, अपने लोग भी पहचान नहीं पाते। और जो सबसे ज़्यादा अज़ियतनाक है उस स्टोरी में, उस डॉक्यूमेंट्री में, कि किस तरह सिर्फ उनको परेशान नहीं किया गया बल्कि उनको दहशतगर्द बनाने के लिए उनकी पूरी फैमिली को, पूरे ख़ानदान को टॉर्चर किया गया, परेशान किया गया। और ये डॉक्यूमेंट्री बहुत ज़्यादा अहम है। इस डॉक्यूमेंट्री को देखने के बाद आपको पता चलेगा कि किस तरह सिस्टम काम करता है, किस तरह एजेंसी काम करती है और किस तरह चुन चुन कर ख़ास लोगों को निशाना बनाया जाता है। कई मरतबा आम मुसलमान भी इसका हिस्सा बन जाते हैं। इस डॉक्यूमेंट्री को शूट करने के लिए, इस डॉक्यूमेंट्री को तैयार करने के लिए मिल्लत टाइम्स की टीम ने, उसके अलावा मिल्लत टाइम्स के कुछ दूसरे लोगों ने बहुत मेहनत की है, जिद्दोजहद की। मुंबई में कई दिनों तक रहना पड़ा। जो विक्टिम्स है, जो जेल गए थे, उनके साथ कई दिनों तक हम लोगों ने वक्त गुजारा, उनके लॉयर से बातचीत की, जो लोग इस मुकदमा को लड़ रहे थे, जो तंजीमें लड़ रही थी, उनसे हमने बातचीत की और तमाम को इस डॉक्यूमेंट्री में हमने शामिल किया है, इंक्लूड किया है। अभी देखिए उमर खालिद का मसला चल रहा है, शर्जील इमाम का मसला चल रहा है। इनका जुर्म क्या है, इनका कसूर क्या है, कुछ भी नहीं पता। लेकिन पिछले 5 सालों से जेल में बंद है। किसी को 1800 दिन हो गया, किसी को 2000 दिन हो गए, किसी को 2100 दिन हो गया।
شرجیل امام کا تو معاملہ ایسا ہے کہ جب دلی دنگا ہوا اس وقت شرجیل امام پہلے سے جیل میں بند تھے، ان کی گرفتاری ہو چکی تھی، اس کے باوجود ان کو رہائی نہیں مل سکی، اور اس طرح کے جو معاملے ہیں یہی سوال اٹھاتے ہیں۔ بہرحال پہلے آپ اس ٹریلر کو دیکھ لیجئے۔ آج بامبے ہائی کورٹ نے اس معاملے کے 12 دوشیوں کو بری کر دیا ہے، کہا کہ سرکار اپنا کیس ثابت نہیں کر پائی۔ مجھے بلایا جاتا کہ 5 منٹ کے لیے آ جاؤ، تھوڑا سا کام ہے ہم کو۔ میں خوش فہمی میں تھا، پہلا روزہ تھا وہ، میں چلا جاتا ہوں وہاں پر، اور مجھے اس کے بعد میں جو ہے نا وہ کنٹینیو اللیگل ڈیٹینشن میں رکھا جاتا ہے۔ 5 منٹ کے لیے مجھے بلایا گیا تھا اور 19 سال بعد رہا کیا گیا۔ ٹارچر کے ذریعے جو مجھ سے دستخط لیے، اس وقت مجھے سمجھ میں آ گیا کہ میں پوری طرح سے لوگوں نے مجھے پھنسا دیا ہے جھوٹا اس کیس میں۔ فزیکل ٹارچر ہے، انسان کبھی کبھی برداشت کر لیتا ہے، لیکن جب فیملی پر جب اس طرح کے ٹارچر کے معاملات ہوتے ہیں تو انسان برداشت نہیں کرتا، اور جو کچھ ATS والے چاہتے ہیں وہ کرنے کے لیے آمادہ ہو جاتا ہے اور وہ سائن کر دیتا ہے۔ پٹے مارے جاتے تھے، کبھی ہاتھوں پر، کبھی بٹکس پر، کبھی تلووں پر۔ ان کے والد کو لایا گیا، اور ان کے والد کو لا کے باپ بیٹے کو ایک دوسرے کے سامنے ننگی پریڈ کرائی گئی۔ اس وقت مجھے ٹارچر کیا گیا 3rd ڈگری، اور مار مار کے مجھے کورٹ میں پیش کیا گیا۔ یہ جو اصلی لوگ جنہوں نے کیا ہے ان کو ڈھونڈنا بہت ضروری ہے، مگر جب تک آپ اپنی غلطی قبول نہیں کریں گے آپ اصلی لوگوں کے پیچھے بھی نہیں جا سکتے۔ ہم اسے ظلم کی بدترین مثال سمجھتے ہیں کہ اس سے بڑھ کر ظلم اور زیادتی کی کوئی اور مثال نہیں ہو سکتی۔ تو ہمارے ذہن میں یہ بات تھی کہ یہ چیز اپنی حقیقت تک پہنچنی چاہیے، نہیں اس طریقے پر اگر چھوڑ دیا جائے گا تو یہ تو سینکڑوں نہیں ہزاروں مسلمان ایسے ہوں گے کہ جن کو جیلوں کے اندر بڑھ دیا جائے گا، وہ پوچھنے والا بھی ان کا نہیں ہوگا۔ ہر ظلم کے خلاف ہم آواز بنیں گے، کسی مسلمان کے ساتھ ہو، کسی غیر مسلم کے ساتھ ہو، ہم تو ظلم کے خلاف آواز اٹھائیں گے۔ تو آپ نے دیکھا ملت ٹائمز کے ڈاکومنٹری کو، ٹریلر کو، اور پہلے بھی آپ نے دیکھ رکھا ہے لیکن ایک مرتبہ پھر میں نے آپ کو دکھا دیا۔ امید ہے پسند آیا، اور اب تیار رہیے، ریڈی رہیے ملت ٹائمز کی ڈاکومنٹری کو دیکھنے کے لیے۔ اور امید یہی ہے، بلکہ آپ تمام لوگوں سے گزارش ہے کہ ملت ٹائمز کی پہلے منتھلی سبسکرپشن لے لیجیے تاکہ ملت ٹائمز مزید اس طرح کی ڈاکومنٹری کو تیار کر سکے، ہم مزید اس طرح کا کنٹینٹ آپ کے لیے اچھا لا سکے۔ انٹرویوز ہم لاتے ہیں، پوڈ کاسٹ لاتے ہیں، ایکسپلینر ویڈیوز بناتے ہیں، گراؤنڈ پر جا کر ملت ٹائمز کی رپورٹ ہوتی ہے، مختلف شہروں میں ملت ٹائمز کے نمائندے بھی موجود ہیں۔ اس کے علاوہ ملت ٹائمز کی ویب سائٹ انگریزی میں، اردو میں، ہندی میں، شارٹ فارمیٹ میں بھی ملت ٹائمز کی نیوز آپ کو ملتی رہتی ہے۔ اور اب ملت ٹائمز نے باضابطہ ملت ڈاکومنٹری بھی لانچ کر دیا ہے۔ یہ ملت ٹائمز کی پہلی ڈاکومنٹری ہے، اور انشاءاللہ تعالیٰ آنے والے دنوں میں ملت ٹائمز کی ڈاکومنٹری اس طرح آتی رہے گی۔ اس طرح کی ڈاکومنٹری کو بنانے میں خرچ آتا ہے، پیسے لگتے ہیں، اور خود اس ڈاکومنٹری کو بنانے کا جو خرچ آیا ہے وہ تقریباً 5 لاکھ سے زیادہ آ گیا۔ تو ہماری کوشش یہ ہے کہ ہم اس طرح کی ڈاکومنٹری بناتے رہیں، لیکن اس کے لیے آپ کو بھی سپورٹ کرنا ہوگا، آپ کا ہمیں تعاون چاہیے۔ اور تعاون کا سب سے آسان طریقہ یہ ہے کہ ملت ٹائمز کی منتھلی سبسکرپشن لے لیجئے، صرف 99 روپے کی۔ اس ویڈیو کے نیچے ڈسکرپشن میں ایک لنک موجود ہے، اس پر آپ کلک کریں گے، ملت ٹائمز کی ویب سائٹ کھلے گی، وہاں ہمارا ممبرشپ پلان موجود ہے تاکہ ملت ٹائمز چلتا رہے، ملت ٹائمز آگے بڑھتا رہے۔ پھر ملاقات ہوگی، آپ سب اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے، اور ایک بار پھر گزارش ہے آپ تمام ویورز اور سبسکرائبر سے کہ اس ڈاکومنٹری کے لنک کو ہر جگہ کل شیئر کر دیجیے گا، بلکہ اس ویڈیو کا لنک بھی شیئر کر دیجیے تاکہ جو لوگ ابھی تک ملت ٹائمز سے نہیں جڑ سکے ہیں وہ جڑ جائیں، سرچ کریں، اور کل یہ ڈاکومنٹری جب ریلیز ہو تو سب سے پہلے آپ دیکھ سکیں۔ مجھے دیجیے اجازت، پھر ملاقات ہوگی۔